वंडर्स नेवर सीन के मुअज़्ज़िज़ सामीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। अमेरिकन एनिमेटेड सीरीज द सिम्पसंस, जिसे पहली बार 1989 में नशर किया गया, दुनिया भर में एक मकबूल कार्टून के तौर पर जानी जाती है। इसकी दिलचस्प बात यह है कि इसमें दिखाई गई कहानियां और मनाजिर वक्त के साथ हकीकत का रूप धार चुकी हैं। 2025 में भी कुछ ऐसी ही पेशनगोइयां सच साबित होती नजर आती हैं, जिन्होंने एक बार फिर लोगों को हैरान कर रखा है। सवाल यहाँ पर यह पैदा होता है कि क्या ये महज इत्तेफाक है या इसके पीछे कोई बड़ी साजिश या मंसूबाबंदी कार फरमा होती है। क्या आलमी ताकतें वाकई पहले से तयशुदा एजेंडे पर काम कर रही हैं? आज की इस बहुत ही ज़्यादा एक्साइटिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियो में हम इन तमाम सवालात के जवाबात तलाश करेंगे और सिम्पसंस की मशहूर पेशनगोइयों, इनके पीछे छुपी मुमकिन वजूहात और आलमी ताकतों के किरदार पर तफसील से रोशनी डालेंगे। मुअज़्ज़िज़ सामीन इकराम, 2025 में सिम्पसंस की पेशनगोइयों पर बात करने से पहले आइए उन पेशनगोइयों पर नज़र डालते हैं जो अब तक सच साबित हो चुकी हैं। दी सिम्पसंस एक ऐसा शो है जिसने न सिर्फ तफरीह फराहम की है, बल्कि कई बार मुस्तकबिल के कुछ वाक़यात की पेशनगोइयाँ भी की हैं, जिन्होंने दुनिया को हैरान कुन हद तक चौंका दिया। 2000 में नशर होने वाली दी सिम्पसंस के एक एपिसोड में एक मंजर दिखाया गया था, जिसमें एक प्रिंसिपल होमर सिम्पसन का सामना एक सियासी सिचुएशन से होता है, जहां एक ख़ास तौर पर मजाक के तौर पर दिखाया गया कि डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के सदर बन जाएंगे। उस वक्त इस पेशनगोई को महज एक मज़ाहिया अंदाज में लिया गया था और कोई भी ये नहीं सोच रहा था कि यह हकीकत बन जाएगा। लेकिन हमने देखा कि 2016 में जब डोनाल्ड ट्रंप ने अमेरिका के 45वें सदर के तौर पर इंतखाब जीता, तो ये मंजर अचानक वायरल हो गया और लोगों ने इसकी मुमासलत पर हैरानगी का इजहार किया। इस एपिसोड में होमर सिम्पसन ने अपने बेटे बार्ट को बताया था कि अमेरिका का सदर बनने के लिए इनकी सियासत में डोनाल्ड ट्रंप का एक अहम किरदार होगा। हैरत अंगेज तौर पर ट्रंप की इंतखाबी मुहिम का मंजर बिल्कुल वैसा ही था जैसा कि दी सिम्पसंस में दिखाया गया था। अवामी जलसे, लोगों की बड़ी तादाद और उनका मुतनाज़ अंदाज़ सियासत। इस पेशनगोई को हकीकत में तब्दील होने के बाद दुनिया भर के लोगों को ये सोचने पर मजबूर किया कि दी सिम्पसंस दरअसल महज एक तफरीही शो नहीं था, बल्कि इसके पीछे कुछ बहुत गहरी बसीरत हो सकती है। इसी तरह मुअज़्ज़िज़ सामीन इकराम, सिम्पसंस कार्टून में सिर्फ सियासी तब्दीलियों या समाजी पहलुओं की पेशनगोइयाँ नहीं की गई, बल्कि इसने आलमी वबाओं की पेशनगोइयाँ भी की। 1993 में एक मौलिक वायरस दिखाया गया जो ओसाका फ्लू नशर होने वाली एक किस्त जापान से अमेरिका आता है और दुनिया भर में फैल जाता है। इस वायरस का असर इतना शदीद होता है कि तमाम आलमी सतह पर कारोबार, स्कूल्स और ज़िंदगी के दीगर पहलुओं पर गहरा असर डालता है। 2020 में जब कोरोना वायरस की वबा दुनिया भर में फैलना शुरू हुई, तो लोगों ने इस किस्त को दोबारा देखा और इसमें दिखाई गई सूरत हाल को हकीकत के दरमियान हैरत अंगेज ममासलत कोविड-19 और ओसाका फ्लू के साथ मवाजना किया। दोनों वायरसेस का आगाज़ एक गैर मुतवक्के मकाम से हुआ और तेज़ी से दुनिया भर में फैल गया। दोनों वबाओं की वजह से दुनिया भर में लॉकडाउन लगाया गया, कारोबार बंद हुए और लोगों की रोज़मर्रा ज़िंदगी मुतासर हुई। वंडर्स नेवर सीन के मुअज़्ज़िज़ सामीन इकराम, 6 जनवरी 2021 को अमेरिका के कैपिटल हिल पर होने वाला हमला एक इंतहाई हैरत अंगेज और सदमा देने वाला वाक़या था। उस दिन साबिक अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप के हामियों ने वाशिंगटन डीसी में वाक़े अमेरिकन कांग्रेस की इमारत कैपिटल हिल पर धावा बोल दिया। ये हमला उस वक्त हुआ जब कांग्रेस के अरकान 2020 के अमरीकी सदारती इंतखाबात के नताइज की तस्दीक करने के लिए जमा हुए थे। हमला आवरों ने इमारत में दाखिल होकर अफरा तफरी मचाई और कुछ देर के लिए वहां का कंट्रोल हासिल कर लिया। इस हमले की शिद्दत और नौयत ने दुनिया भर को हिला कर रख दिया।
یہ حملہ حقیقت میں اس سے کئی سال پہلے دی سمپسنز کے ایک ایپیسوڈ میں پیشن گوئی کی گئی تھی۔ اس شو کی ایک قسط 1996 میں نشر ہوئی تھی، جس میں ایک منظر دکھایا گیا تھا جس میں ایک ہجوم امریکن کیپٹل ہل میں داخل ہو رہا تھا۔ عمارت کے اندر افراتفری تھی اور اس کے نتیجے میں آگ لگ گئی تھی۔ شو میں ہجوم عمارت کے اندر داخل ہو کر احتجاج کر رہا تھا اور اس کے نتیجے میں مکمل طور پر افراتفری اور تباہی مچ گئی تھی، جو کہ 2021 کے کیپٹل ہل حملے کے مناظر سے کافی مماثلت رکھتی تھی۔ یہ منظر اس لحاظ سے خاص طور پر حیرت انگیز تھا کہ دی سمپسنز کے تخلیق کاروں نے اس ایپیسوڈ میں امریکی سیاست اور احتجاج کے بارے میں اتنی درست پیشن گوئی کی کہ جیسے ہی 2021 میں حملہ ہوا، لوگوں نے فوراً اس شو کی قسط کو دوبارہ دیکھا اور اس کا موازنہ حقیقت سے کیا۔ دی سمپسنز کی قسط میں ایک ہجوم کیپٹل ہل میں داخل ہو کر اس کی عمارت کو متاثر کرتا ہے، اور 2021 میں بھی یہی صورتحال دیکھی گئی جب ٹرمپ کے حامیوں نے اس عمارت پر دھاوا بول دیا۔ آگ اور افراتفری، دونوں صورتوں میں عمارت میں افراتفری اور آگ کا سامنا کیا گیا۔ دی سمپسنز کے اس ایپیسوڈ میں بھی سیاسی نوعیت کا احتجاج دکھایا گیا تھا، جس کی ایک جھلک 2021 کے حملے میں بھی دکھائی دی، جب ٹرمپ کے حامی انتخابات میں دھاندلی کے الزام لگا رہے تھے۔ دی سمپسنز کی اس پیشن گوئی نے بہت سے لوگوں کو چونکا دیا، کیونکہ اس شو نے جو منظر پیش کیا تھا وہ بالکل حقیقت کے مطابق تھا۔ یہ بھی حیرانگی کا باعث بنا کہ ایک کارٹون شو اتنے درست پیشن گوئیاں آخر کیسے کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ معزز سامعین اکرام، دی سمپسنز کی قسط جس میں یورپ میں توانائی کے بحران کی پیشن گوئی کی گئی تھی، وہ مونٹی کیناٹ بائی می لو تھی۔ یہ قسط 1993 میں نشر ہوئی تھی اور اس میں دکھایا گیا تھا کہ یورپ میں توانائی کی کمیابی اور سردیوں میں بجلی کی قلت کے مسائل سے لوگوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہوتا ہے۔ اس قسط میں مونٹی بٹنگم، جو ایک کاروباری شخصیت ہیں، یورپ کے توانائی کے بحران کے اثرات کو دیکھتے ہیں اور اس بحران سے نمٹنے کے لیے کچھ اقدامات کرتے ہیں۔ یہ ایپیسوڈ توانائی کے بحران کی منظر کشی کرتی ہے، جو بعد میں حقیقت میں عالمی سطح پر مختلف ممالک کو متاثر کرنے والا مسئلہ بن گیا، خاص طور پر یورپ میں۔ یہ پیشن گوئی بعد میں اس وقت درست ثابت ہوئی جب یورپ کو توانائی کے بحران کا سامنا کرنا پڑا، خاص طور پر روس اور یوکرین کے درمیان جاری جنگ کے دوران، جس کے نتیجے میں گیس کی قیمتوں میں اضافہ اور سردیوں کے دوران توانائی کی کمی کا سامنا کرنا پڑا۔ معزز سامعین اکرام، دی سمپسنز کے شو میں 90 کی دہائی میں سمارٹ واچز اور ویڈیو کالز جیسی ٹیکنالوجی کے آلات دکھائے گئے تھے، جو اس وقت سائنس فکشن کے طور پر سمجھے جاتے تھے، مگر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ تمام ٹیکنالوجیز حقیقت میں آ گئیں۔ دی سمپسنز میں سمارٹ واچ کا پہلا ذکر 1995 میں آیا تھا، جب ہومر سمپسن نے ایک ایسی واچ پہنی تھی جو اس کی آواز پر کام کرتی تھی اور مختلف سمارٹ فیچرز فراہم کرتی تھی۔ اس ایپیسوڈ میں یہ واچ ایک انتہائی جدید اور کارآمد ڈیوائس کے طور پر دکھائی گئی، جسے آج کے سمارٹ واچز سے ملتا جلتا سمجھا جا سکتا ہے۔ اس وقت سمارٹ واچز صرف خیالات یا فرضی ٹیکنالوجی کے طور پر جانی جاتی تھیں، لیکن آج کل ایسی ٹیکنالوجیز جیسے ایپل واچ اور سیمسنگ گیئر جیسے سمارٹ واچز عام ہو چکے ہیں۔ ویڈیو کالز کی پیشن گوئی بھی دی سمپسنز نے 1990 کی دہائی میں کی تھی، جب ہومر سمپسن نے اپنے دوستوں سے ویڈیو کال کی تھی۔ اس وقت ویڈیو کالنگ ایک نیا تصور تھا اور اس کی عملی طور پر موجودگی بہت کم تھی، تاہم آج کی دنیا میں ہم ویڈیو کالز کو روزانہ کی بنیاد پر مختلف پلیٹ فارمز پر دیکھتے ہیں، جیسے اسکائپ، زوم، گوگل میٹ اور فیس بک میسنجر۔ اس کے علاوہ ان ٹیکنالوجیز کے علاوہ بھی دی سمپسنز نے کچھ دوسرے آلات کی پیشن گوئیاں کی تھیں جنہیں آج ہم روزمرہ کی زندگی کا حصہ سمجھتے ہیں، جیسا کہ ٹچ سکرین ڈیوائسز، آٹو موبائل کی خود کار گاڑیاں اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس۔ یہ تمام ٹیکنالوجیز اس وقت
दी सिम्पसन्स में एक ख्याली तस्वुर के तौर पर दिखाई गई थी, मगर आज ये हकीकत बन चुकी हैं। मोअज़्ज़िज़ सामीन इकराम, वीडियो के इस अहम हिस्से में अब हम बात करते हैं सिम्पसन्स कार्टून की वो उन पेशेनगोइयों के हवाले से जो 2025 में सच साबित होती दिखाई दे रही हैं। मोअज़्ज़िज़ सामीन इकराम, मुस्तकबिल के हवाले से पेशेनगोइयाँ करने के लिए मशहूर एनिमेटेड कार्टून सीरीज़ दी सिम्पसन्स की एक और वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। इस वायरल वीडियो के मुताबिक दी सिम्पसन्स सीरीज़ में 20 साल पहले लॉस एंजलिस के जंगलात में आग लगने की भी पेशेनगोई कर दी गई थी। ये वीडियो शेयर करने वाले सारिफ के मुताबिक लिटिल बिग गर्ल 2007 सीरीज़ की एक वीडियो है। इस एपिसोड में देखा जा सकता है कि एक प्रैंक के गलत हो जाने से आग लगती है और स्प्रिंगफील्ड को एक खौफनाक आग का सामना करना पड़ता है, जिससे इसके टाउन्स और रिहाइशों को खतरा है। वीडियो में अफरा तफरी की सूरत हाल और आग से तबाही होती देखी गई, जबकि फायर फाइटर्स आग बुझाने की कोशिशें करते नजर आए। वीडियो शेयर करने वाले सारिफ ने दावा किया कि ये हालिया वाक़यात से बहुत ज़्यादा मिलता जुलता है, जिसमें जंगलाती आग फैलने से घर तबाह हो गए और फायर फाइटर्स आग बुझाने की जान तोड़ कोशिशें कर रहे हैं। ताहम वायरल वीडियो के दावे के बरक्स स्प्रिंगफील्ड का मकाम एक फर्जी मकाम है और वीडियो में लॉस एंजलिस की आग से मिलते जुलते दिखाए गए कुछ मनाजिर असल में AI से तैयार किए गए हैं। मज़कूरा वीडियो देखते ही देखते सोशल मीडिया पर वायरल हो गई और लोग इस पर ऐसे तबसरे करते नजर आए। उन्होंने ये भी पेशेनगोई कर दी कि सिम्पसन्स को एक किस्त दुनिया के अमन के बारे में भी दिखानी चाहिए ताकि वो हकीकत का रूप धार सके। मोअज़्ज़िज़ सामीन इकराम, मुस्तकबिल के हवाले से पेशेनगोइयाँ करने के लिए मशहूर एनिमेटेड कार्टून सीरीज़ दी सिम्पसन्स की एक और नई वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रही है। इस वायरल वीडियो में ये पेशेनगोई की गई है कि डोनाल्ड ट्रंप के दूसरे इक़्तिदार के खात्मे के बाद 2028 में उनकी बेटी इवांका ट्रंप अमेरिकन तारीख की पहली खातून सदर मुंतखब हो सकती हैं। कार्टून सीरीज दी सिम्पसन्स के 28वें सीजन के एक सीन में एक किरदार होमर सिम्पसन एक पेन पहने हुए नजर आता है, जिस पर इवांका 2028 लिखा है। इस वीडियो को सोशल मीडिया सारिफीन की जानिब से बहुत ज़्यादा पसंद किया जा रहा है और दिलचस्प तबसरे भी किए जा रहे हैं। यहाँ पर आपको ये बताते चलें कि इवांका ट्रंप अपने शोहर जेरेड कश्नर के हमरा अपने वालिद डोनाल्ड ट्रंप के पहले दौर इक़्तिदार के दौरान डोनाल्ड ट्रंप की सीनियर मुशीर के तौर पर भी खिदमात अंजाम दे चुकी हैं। मोअज़्ज़िज़ सामीन इकराम, अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये महज इत्तफाक है या साजिश। इन पेशेनगोइयों की हकीकत बनने पर दो बड़े नज़रियात सामने आते हैं। कुछ माहिरीन का कहना है कि दी सिम्पसन्स के मुसन्निफीन निहायत ज़हीन और बारीक बीन हैं। वो माशरती, सियासी और साइंसी रुझानात को बगौर देखते हैं और इसी बुनियाद पर अंदाजे लगाते हैं। दुनिया के हालात, सियासतदानों के रवैये और साइंसी तरक्की की समझ को वो ऐसे मनाजर में तख्लीक करते हैं जो बाद में सच साबित हो सकते हैं। दूसरी जानिब कुछ लोग यकीन रखते हैं कि ये सब इत्तेफाक नहीं बल्कि आलमी ताकतों के मंसूबों का हिस्सा है। इनके मुताबिक दी सिम्पसन्स के तख्लीककारों को खुफिया एजेंसियों या डीप स्टेट से मालूमात फराहम की जाती हैं। मीडिया के ज़रिए अवाम को ज़हनी तौर पर तैयार किया जाता है ताकि जब कोई बड़ा वाक़या हो तो लोग हैरत ज़दा ना हो। ये एक नफ्सियाती हिकमत अमली है जिसे प्रिडिक्टिव प्रोग्रामिंग कहा जाता है, जिसका मकसद लोगों को मुस्तकबिल के वाक़यात के लिए ज़हनी तौर पर तैयार करना होता है। प्रिडिक्टिव प्रोग्रामिंग बेसिकली एक नज़रिया है जिसके मुताबिक फिल्में, कार्टून्स और दीगर मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ज़रिए अवाम को मुस्तकबिल के वाक़यात के लिए तैयार किया जाता है। इस नज़रिए के हामियों का दावा है कि आलमी ताकतें या खुफिया तंजीमें मीडिया का इस्तेमाल करती हैं ताकि वो अपने मंसूबे आसानी से नाफिज कर सकें।
مثال کے طور پر لوگوں کے ذہن میں کسی خوفناک واقعے کی تصویر پہلے سے بٹھا دی جاتی ہے تاکہ جب وہ واقعہ پیش آئے تو لوگ اس پر زیادہ مزاحمت نہ کریں۔ یہ عمل عوام کو غیر معمولی طریقے سے کنٹرول کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اگر یہ مان لیا جائے کہ دی سمپسنز کی پیشن گوئیاں سازش کا حصہ ہیں تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کون سی طاقتیں اس کے پیچھے ہو سکتی ہیں۔ کچھ سازشی نظریات کے مطابق فری میسنز، ایلومیناٹی اور دیگر خفیہ تنظیمیں دنیا کے اہم فیصلے کرتی ہیں۔ یہ تنظیمیں میڈیا، سیاست اور معیشت پر اثر انداز ہوتی ہیں اور اپنے ایجنڈے کو فروغ دینے کے لیے مختلف طریقے اپناتی ہیں۔ بڑی ٹیکنالوجی اور میڈیا کمپنیاں بھی عوامی ذہن سازی میں اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ دی سمپسنز جیسے شوز کے ذریعے وہ نئی ٹیکنالوجیز یا سیاسی نظریات کو معمول بنا کر پیش کرتی ہیں تاکہ لوگ آسانی سے انہیں قبول کر لیں۔ کچھ لوگ یہ بھی یقین رکھتے ہیں کہ خفیہ ایجنسیوں جیسا کہ CIA اور NSA کے پاس ایسی معلومات ہوتی ہیں جو عام لوگوں تک نہیں پہنچتی۔ یہ ادارے میڈیا کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ مگر سامعین اکرام، تو یہ تھیں سمپسنز کی چند حیرت انگیز پیشن گوئیاں جو وقت کے ساتھ ساتھ حقیقت میں بدل گئیں۔ کیا یہ سب محض اتفاق ہے یا واقعی کچھ چھپی ہوئی حقیقت؟ اپنی رائے کا اظہار کومنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ مزید دلچسپ اور حیران کن ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل ونڈرز نیور سین کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ آپ کوئی بھی نئی ویڈیو مس نہ کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔